नाजरीन ग्रामी, शाम के ईसाइयों ने अपने एक कमांडर बोलस और इसके भाई बतरस की क़यादत में मुसलमानों के एक छोटे लश्कर पर हमला करके कुछ मुसलमान औरतों को कैदी बना लिया था, जिन खवातीन में हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हों भी शामिल थी। इन खवातीन को लेकर बतरस और ईसाई की बड़ी तादाद नहरे इस्तियाक के किनारे आ गई और बाकी ईसाई बोलस की कमान में मुसलमानों से नबर्द आजमा रहे, लेकिन फिर आखिरकार मुसलमान खवातीन की बहादुरी और मुसलमानों के हमले से इन खवातीन को छुड़ा लिया गया। बतरस खवातीन अरब को कैद बनाकर शहर इस्तियाक पर अभी पहुंचा ही था कि वो अपने भाई के बारे में मालूमात लेने के लिए थोड़ा ठहर गया। वहां उसने अपने सामने कैदी मुसलमान औरतों को बुलाकर खड़ा किया। हजरत खौला बिन अज़ोर रजी अल्लाह ताला अन्हो इन सब खवातीन में हसीन व जमील और जवान थी। ईसाई कमांडर बतरस ने अपने साथियों से कहा कि ये हसीन व जमील खौला मेरी है, इनके बारे में मुझसे कोई भी झगड़ा करने की कोशिश मत करे। सब ने इस बात को तस्लीम कर लिया। इसके फौरी दीगर बड़े जंगजुओं ने बाकी सब मुसलमान औरतों की तरफ इशारा करके बताया कि फला मेरी है, फला उसकी है। अलगर्ज तमाम मुसलमान औरतों को नापाक इरादे रखते हुए ईसाइयों ने अपनी अपनी मलकियत में ले लिया। इसके बाद जंग में जीता हुआ साजो सामान बांटने की बारी आई, जिसके लिए फौज के दूसरे कमांडर यानी बोलिस का इंतजार किया जाने लगा। नाजरीन ग्रामी, इन कैदी खवातीन में कौम तबा और हमेरी की मशहूर बड़ी उम्र की जंगजू औरतें थीं। सब औरतों ने कैदी में ये फैसला किया कि हम इनके साथ बेशर्मी की ज़िंदगी नहीं बसर करेंगे और ना ही उनकी रातों के लिए ऐशो इशरत का सामान बनेंगे। खवातीन ने फैसला किया कि ये ज़िंदगी बसर करने से अच्छा है कि हम जान देकर शुजात और बहादुरी का तमगा अपने नाम कर लें। फिर हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हों ने उनसे कहा कि क्या तुम इस बात को मानने पर राजी हो रूमी काफिर और बेदीन लोग तुम पर गालिब आ जाएं, तुम इनकी लोंडियां बांदियां बनकर रह जाओ। मुझे ये बात अफसोस से कहना पड़ रही है कि हमारी शुजात और गैरत कहाँ जा चुकी है, जो कि अरबी मजलिसों में हमारे पास हुआ करती थी। मैं ये तसव्वुर करती हूँ कि इन रूमियों का गुलाम बनने से बेहतर है कि हम कत्ल हो जाएं। ये सुनकर अफीरा बिन अफार हुमैरा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने अर्ज किया कि ए बिन्ते अज़ोर, तुमने हमारी शुजात, बरात, अक्लो दानाई और बुजुर्गी और मर्तबे के मुतालिक बयान किया है, वो सब कुछ ठीक है, लेकिन हमारे पास इसके मुकाबला करने के लिए घोड़े और तीर कमान नहीं है। हमारे पास कोई साजो सामान नहीं, हम इनका मुकाबला किस तरह से कर सकती हैं। ये सुनकर हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा कि कबीर तबालिया की बेटियों, हमको चाहिए कि हमारे हाथ में जो कुछ भी आता है हम इनसे काफरों का मुकाबला करें। हमारे पास खेमों की लकड़ियां और सतून मौजूद हैं। मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा, हम उन पर गालिब आ सकती हैं। हमारे लिए इनकी गुलामी करने से बेहतर है कि हम शहीद होकर अल्लाह ताला की बारगाह में मुंह दिखाने के काबिल तो हो जाएंगी। अफीरा बिनते अफार रजी अल्लाह ताला अन्हों ने अर्ज की कि मेरी मर्जी भी यही है। इस फैसले के बाद सब खवातीन ने खेमे की लकड़ियां हाथ में ली। हजरत खौला बिनते अज़ोर रजी अल्लाह ताला अन्हों खुद भी कमर बांध कर एक बड़ी सी लकड़ी कांधे पर रख कर उनकी क़यादत में आगे बढ़ी। इनके पीछे अफीरा बिनते अफार, इमाम अबान बिनते उत्बा, सलमा बिन नौमान बिन अलमक्कर और दूसरी सब खवातीन शामिल थीं। इन मुसलमान औरतों ने अल्लाह अकबर का नारा बुलंद करते हुए ईसाई फौजियों को जंग का पैगाम दिया। उस वक्त हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हों ने सबको मुखातिब होकर कहा कि अगर तुम सब एक जंजीर की तरह जंग करोगी तो हमको कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता। अगर हम आपस में अलग अलग होकर जंग करेंगी तो हमको हमारे दुश्मन बड़ी आसानी के साथ शिकस्त दे देंगे, हमें ये कत्ल कर देंगे। ये बात करते हुए आप रजी अल्लाह ताला अन्हों ने आगे बढ़कर एक रूमी के सर पर जोरों की ज़रब लगाई। इस ज़रब की वजह से रूमी जमीन पर गिरा और उस वक्त मर गया। रूमियों में कयामत बर्पा हो गई। रूमियों को समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए, उन औरतों का मुकाबला किस तरह से किया जाए। जब औरतें फौजी कमांडर बतरस की तरफ लकड़ी उठाते हुए आई तो बतरस ने औरतों से कहा कि ए बदबख्तों, क्या कर रही हो। हजरत अफीरा बिनते अफार अल-हमेरिया ने जवाब देते हुए कहा कि हमने फैसला कर लिया है कि हम तुम्हारे गंदे और दिमागों और जिस्मों से सांस छीन लेंगे। बतरस ये सुनकर मुस्कुराते हुए अपनी फौज के लोगों से कहा कि तुम पर शर्म आती है कि तुम औरतों का मुकाबला करने से कासर हो।
ان کو الگ الگ کر کے دوبارہ قید کرو۔ تم میں سے جو شخص خولہ کو پکڑے گا اسے چاہیے کہ وہ خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑے اور خولہ کو کوئی ذلیل و رسوا نہ کرے کیونکہ وہ میری ہے۔ یہ بات سن کر بطرس کے حکم کے مطابق رومیوں نے مسلمان عورتوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا، مگر جیسے ہی کوئی شخص ان کے پاس جاتا وہ اس مرد کو بے دردی سے قتل کر دیتی تھی۔ جب بھی کوئی گھوڑا سوار ان کے پاس آتا یہ سب سے پہلے ان کے گھوڑوں کی ٹانگیں لکڑی سے توڑتی تھی، پھر اس پر سوار کو لکڑیاں مار مار کر قتل کر دیتی تھیں۔ اس طرح ان بہادر خواتین نے ان کے 30 گھوڑ سواروں کو موت کا مزہ چکھا دیا۔ بطرس خواتین کی بہادری دیکھ کر گھوڑے سے نیچے اترا اور اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ان خواتین کے گروہ کی طرف یہ لوگ گھوڑے، نیزوں اور تیروں سے لیس عورتوں کی طرف بڑھے۔ جب یہ عورتوں کے پاس گئے تو مسلمان خواتین آپس میں اکٹھی ہو گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ذلت کی زندگی جینے سے اچھا ہے کہ عزت کے ساتھ مر جائے۔ اس کے بعد بطرس نے عورتوں کے مقابلہ کرنے کے لیے بہت کوشش کی لیکن عورتوں نے کسی بھی مرد کی ایک نہ جانے دی۔ بطرس نے حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نظر ماری تو دیکھتا ہے کہ جیسے کوئی شیرنی بدبختوں کو موت کے گھاٹ اتار رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ اشعار پڑھ رہی ہے کہ ہم قبیلہ تب اور حمیر کی عورتیں ہیں، ہمارے لیے ان کافروں کو قتل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے کیونکہ ہمیں بچپن سے تربیت دی جا رہی ہے۔ جب بطرس نے حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے یہ الفاظ سنے تو قریب آ کر کہنے لگا کہ اے عربیہ اپنے ان ناکاموں سے رک جاؤ۔ کیا تمہیں یہ منظور نہیں کہ میں مالک بن جاؤں؟ میں تو وہ شخص ہوں جس کے پاس بے شمار عیسائی عورتیں ہیں۔ میں بہت ہی امیر اور دولت مند انسان ہوں۔ میں تو بادشاہ ہرکل کا ایک خاص بندہ ہوں۔ یہ سب کچھ میرے لیے ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو تباہ نہ کرو، اپنی جان اپنے ہاتھوں سے نہ گواؤ۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اے کافر بدبخت فاجر کی اولاد، خدا کی قسم کہ اگر میرا ابھی بس چلے تو میں تجھ کو اس لکڑی سے قتل کر دوں۔ تم اپنے آپ کو ہمارا مالک کہتے ہو، میں تو آپ سے اپنی بکریاں بھی نہ چرا، تو ہمارا مقابلہ کرے گا؟ بطرس خولہ کا جواب سن کر غصے میں آ گیا اور اپنے ساتھیوں سے بولا کہ ملک شام اور گروہ عرب میں سے زیادہ شرم کی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ مسلمان قیدی عورتیں ہم پر غالب آ گئیں۔ یسوع مسیح اور بادشاہ ہرکل سے ڈرو اور ان عورتوں کو قتل کر دو۔ رومی یہ سن کر جوش میں آ گئے۔ اس کے بعد انہوں نے مل کر عورتوں پر حملہ کر دیا۔ عورتیں ان کا مقابلہ بڑی بہادری اور دلیری سے کرتی رہیں۔ اس دوران عورتوں نے صحابہ کا ایک لشکر دیکھا جو بڑی دھول اور گرد و غبار اڑاتا ہوا ان کے پاس پہنچا۔ مجاہدین کی تلواریں خواتین کو چمکتی ہوئی دکھائی دے رہی تھیں۔ ایک صحابی نے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو کر اپنے جانبازوں سے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے؟ حضرت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں آپ کو صورتحال کی خبر دوں گا۔ وہ عورتوں کے پاس آئے، ساری صورتحال کا جائزہ لے کر واپس لشکر میں آئے اور خواتین کی بہادری کی خبر دی۔ سیدنا مولا علی نے فرمایا کہ تعجب ہے رافع، ان عورتوں کی تو حرب و ضرب اکثر جگہ مشہور ہے، تو یہ بات درست ہے کہ جو تم بتا رہے ہو کہ ان عورتوں نے ایسی ہی بہادری اور شجاعت دکھائی، تو یاد رکھو کہ انہوں نے مردوں اور عربوں کی عورتوں پر قیامت تک اپنا رعب بٹھا لیا۔ انہوں نے اپنے سر بہادری کا صحرا باندھ لیا اور عورتوں کی پیشانیوں سے ننگ و عار کا دھبا دھو دیا۔